सेंटर, तैयारों का ईंधन और आला अमरीकी कमांडर्स की इमारत को निशाना बनाया गया। हमलों के बाद बहरी अड्डे से धुआं उठते देखा गया। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में अमरीकी सिफारत खाने पर ड्रोन हमला। सऊदी वजारत दिफा के मुताबिक अमरीकी सिफारत खाने से 2 ड्रोन टकराए, इमारत को आग लग गई। 8 ड्रोन को फजा में ही तबाह कर दिया गया। पासदारान इनकलाब ने फिर अमरीकी बहरी बेड़े अब्राहम लिंकन पर 4 क्रूज मिसाइल दाग दिए। दावा किया दोहा में अमरीकी अल-उदैर एयरबेस को निशाना बनाया गया। फजीरा में ऑयल इंडस्ट्री जोन में ईरानी ड्रोन का मलबा गिरने से आग लग गई। दुबई में ऑस्ट्रेलवी एयरबेस पर ड्रोन हमले। अमेजॉन ने यूएई में 2 डेटा सेंटर्स पर ईरानी हमले की तस्दीक कर दी। अमेजॉन का कहना है डेटा सेंटर्स ड्रोन हमले का निशाना बने। ओमान में भी अल-कदम एयरपोर्ट पर हमला किया गया। इसराइल का तेहरान पर बड़ा हमला, ईरानी हुकूमत के आला तरीन हुक्काम को निशाना बनाने का दावा। इसराइली फौज का कहना है 153 शहरों में 500 से जायद अहदाफ पर 1000 से जायद हमले किए गए। पासदारान इनकलाब के बुनियादी ढांचे और कमांड मराकज को निशाना बनाया गया। इसराइली फौज का ईरान के सरकारी रेडियो और ईरानी ब्रॉडकास्टिंग हेडक्वार्टर्स तबाह करने का दावा। 13 फौजियों समेत मजीद 96 अफराद शहीद हो गए। ईरान पर अमरीकी और इसराइल के हमलों में शहीद अफराद की तादाद 787 हो गई। अमरीका ने ईरान पर टोमाहाक मिसाइल बरसाए। मुत्तहदा अरब अमारात का कशीदगी में कमी का मुतालबा, बातचीत से मसला हल करने पर जोर। तर्जुमान वजारत दिफा ने आला हुकाम के साथ प्रेस ब्रीफिंग में बताया ईरान की जानिब से मुत्तहदा अरब अमारात पर 186 मिसाइल दागे गए। डिफेंस सिस्टम ने 172 मिसाइल नाकारा बनाए, 13 समंदर में गिरे। 812 ईरानी ड्रोन्स में से 755 तबाह किए। हमलों में 3 अफराद जाँ बहक, 68 अफराद जख्मी हुए। मुल्क की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। प्रेस ब्रीफिंग में इमाराती हुकाम की जानिब से मिसाइलों का तबाह मलबा भी दिखाया गया। सऊदी अरेबिया से फौरी सेंसिटाइज किया अपने भाइयों को जो लीडरशिप में है ईरान में कि प्लीज कीप दैट इन माइंड। उन्होंने कुछ अश्योरेंसेस मांगी, मुझे कहा कि इनको कहे कि इनका सॉइल फ्री यूज नहीं होना चाहिए। मैंने वो अश्योरेंसेस लेके दी। यू कैन सी कि मैं वर्चुअली वहां ऑपरेशन रूम लगा के बैठा हुआ। ग्रेटफुल कि मेरी बात को उन्होंने समझा और उसके मुताबिक उन्होंने जो कुछ अश्योरेंस मांगी वो हमने लेके दी। हमने ईरान से कहा पाकिस्तान का सऊदी अरब से दिफाई मुआहिदा है, उन पर हमले न करें। ईरान ने जमानत मांगी कि सऊदी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। हमारी दरखास्त पर सऊदी अरब ने ईरान को जमानत दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मीडिया ब्रीफिंग। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए कहा पाकिस्तान दिलो जान से ईरान के साथ है। मुल्क के अंदर इस मामले को गलत रंग देना ठीक नहीं। फरीकैन को मुज़ाकरात की मेज पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। हम जंग पूरे खित्ते में फैलाना नहीं चाहते, लेकिन अमरीकी अड्डों की मौजूदगी ने इसे इलाकाई जंग बना दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची कहते हैं अमरीका हम पर हमलों के लिए इसी खित्ते की सरजमीन इस्तेमाल कर रहा है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है ईरान मुज़ाकरात नहीं करेगा। वो लोग रुस्वा होंगे जिन्होंने मुज़ाकरात की आड़ में हमला किया। ईरान शैतान से लड़ रहा है। अरब दोस्तों से कहते हैं एहतियात करें। सेहोनी रिजीम जंग का दायरा वसी करने और दीगर ममालिक तक फैलाने से नहीं हिचकिचाएगा। यूरोप को भी ईरान के खिलाफ जंग में शामिल होने से इज्तनाब करने का मशवरा दिया। ईरानी कमांडर इन चीफ के मुशीर इब्राहिम जब्बारी ने खबरदार किया आबनाए हुर्मुज़ से जो भी जहाज गुजारा उसे आग लगा देंगे। आबनाए हुर्मुज़ बंद है, यहाँ ना आए वरना सख्त रद्द-ए-अमल का सामना करेंगे। अमरीका के पास हथियारों का बड़ा जखीरा है, हमेशा जंग लड़ सकता है। सदर ट्रंप ने एक्स पर लिखा हमारे आला दर्जे के हथियार दूर दराज मुल्कों में महफूज हैं, हम जीतने के लिए तैयार हैं। ईरान के खिलाफ जंग में मदद न करने पर अमरीकी सदर बरहम। कहा बरतानवी वज़ीर आज़म कियर स्टारमर ने मदद नहीं की, सोचा नहीं था बरतानिया की जानिब से ऐसे रवैये का सामना होगा। बहुत दुख हुआ, पहले जैसा ताल्लुक नहीं रहा। गुज़श्ता रोज कियर स्टारमर ने कहा था वो ईरान में रजीम की तब्दीली चाहते हैं, लेकिन फजाई हमलों के जरिए हुकूमत की तब्दीली पर यकीन नहीं रखते।
چین نے اسرائیل ایران جنگ فوری روکنے کا مطالبہ کر دیا. ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے ایران کے خلاف فوجی آپریشن فوری طور پر بند کیا جائے. طاقت کا اندھا دھند استعمال قبول نہیں کیا جا سکتا. روسی سیکیورٹی کونسل کے نائب چیئرمین دمتری میدویدیف کا کہنا ہے امریکی صدر نے ایران پر حملہ کر کے سنگین غلطی کی. ایران میں رجیم چینج کی کوشش جاری رکھی گئی تو تیسری عالمی جنگ یقینی ہے. کوئی بھی بات نقطہ آغاز بن سکتی ہے. ٹرمپ کے فیصلے سے تمام امریکیوں کو خطرے میں ڈال دیا. کراچی میں امریکی قونصلیٹ کے باہر فائرنگ کا زخمی ایک اور نوجوان دم توڑ گیا. جاں بحق افراد کی تعداد 11 ہو گئی. امریکی قونصل خانے کے باہر احتجاج، ہنگامہ آرائی اور جلاؤ گھراؤ کے 3 مقدمات درج. قتل، اقدام قتل، دہشت گردی، ہنگامہ آرائی اور جلاؤ گھراؤ کی دفعات شامل. مقدمے میں کہا گیا ہے مذہبی جماعت نے امریکی قونصل خانے کے باہر احتجاج کیا. کچھ افراد قونصل خانے میں گھس گئے، توڑ پھوڑ کی اور آگ لگانے کی کوشش کی. شرپسند افراد نے ٹریفک پولیس چوکی کو آگ لگائی. بختر بند کو بھی جلا ڈالا. ٹرمپ، نیتن یاہو اور مودی کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے. کراچی کا شہری عدالت پہنچ گیا. عدالت کا نوٹس 5 مارچ کو جواب طلب. عدالت نے پروسیکیوشن، ایس ایس پی، کمپلین سیل کیماڑی اور ایس ایچ او ڈاگز کو نوٹس جاری کیا. درخواست گزار نے موقف اپنایا. اسرائیل نے بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان میں افراتفری پیدا کی. مودی نے افغان طالبان سربراہ کے ساتھ مل کر پاکستان پر حملہ کیا. سونا اور چاندی کی قیمتوں میں بڑی کمی. پاکستان میں فی تولہ سونا 13,900 روپے کم ہو کر 5,49,962 روپے کا ہو گیا. بین الاقوامی مارکیٹ میں فی اون سونا $139 سستا ہوا. پاکستان میں فی تولہ چاندی 1146 روپے کمی کے ساتھ 8,904 روپے کی ہو گئی. معاملے میں نہ کوئی ہماری طرف سے کنڈیشن ہے اور نہ ہی دوسری طرف سے ہم کوئی کنڈیشن جو ہے وہ اس کو اکاموڈیٹ کرنے کی پوزیشن میں ہے. اس کی وجہ ایک نیشنل ایشو ہے. حکومت اور اپوزیشن میں دوسرا اہم رابطہ. مشیر وزیر اعظم کی اپوزیشن لیڈر محمود اچکزئی سے ان کے چیمبر میں ملاقات. رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا قومی سلامتی سے متعلق صورتحال پر ان کیمرہ اجلاس کی دعوت دینے آئے ہیں. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. کہا وزیر اعظم نے آپس میں مشاورت کا فیصلہ کیا ہے. کل 11:30 بجے ان کیمرہ اجلاس ہوگا. قومی اسمبلی میں ایجنڈے کی کارروائی معطل کر کے خطے کی صورتحال پر بحث کی جا رہی ہے. توشہ خانہ فوجداری کیس اور بانی پی ٹی آئی کی شفا اسپتال میں علاج کی متفرق درخواستوں پر سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کو اسپتال منتقل کر کے درخواست پر ریاست کو نوٹس جاری کر دیا. سماعت 10 مارچ تک ملتوی کر دی. توشہ خانہ فوجداری کیس بھی 10 مارچ کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت. بانی پی ٹی آئی کی 6 اور بشرا بی بی کی ایک مقدمے میں ضمانت قبل از گرفتاری کا تحریری فیصلہ جاری. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد افضل مجوکا نے لکھا توشہ خانہ جعلی رسیدوں کے کیس میں بانی اور بشرا بی بی کی ضمانت منظوری کی جاتی ہے. پروسیکیوشن دونوں کے خلاف کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکا. پروسیکیوشن کی جانب سے کہا گیا رسید سوشل میڈیا پر دیکھی. آج تک رسید کا فورینزک ہی نہیں کروایا گیا. پروسیکیوشن بانی پی ٹی آئی کی افواج پاکستان کے خلاف تقریر یا ثبوت پیش نہیں کر سکا. احتجاج کے مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کی جائے وقوع پر موجودگی ثابت نہیں ہوتی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں آئی ایم ایف کا وفد استنبول پہنچ گیا ہے. اب ورچوئل مذاکرات ہوں گے. آئی ایم ایف وفد پاکستان سے 8 سے 10 دن ورچوئل مذاکرات کرے گا جس کے بعد 1 ارب 20 کروڑ ڈالرز کی قسط فراہم کرنے کا فیصلہ ہوگا. ٹیم اب استنبول میں ہے تو وہ جو ہمارا سارا اسکیڈول تھا وہ ساری ڈسکشن جو ہے ورچولی ہو رہی ہیں اینڈ از گوئنگ ان لائن ود دی اسکیڈول. کتنے دن جاری رہے گی سر؟ ابھی 8-10 دن. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں آئی ایم ایف کا وفد استنبول پہنچ گیا ہے. اب ورچوئل مذاکرات ہوں گے.
IMF वक्त पाकिस्तान से 8 से 10 दिन में वर्चुअल मुज़ाकरात करेगा, जिसके बाद $1 अरब 20 करोड़ की किस्त फराहम करने का फैसला होगा। बैनुल-अक़वामी मंडी में खाम तेल की कीमतों में आज भी इजाफा। रॉयटर्स के मुताबिक लंदन ब्रेंट खाम तेल की कीमत में 1.4% इजाफा हुआ, जिसके बाद फी बैरल कीमत $78.83 हो गई। वेस्ट टेक्सास खाम तेल 1% इजाफे से $71.79 फी बैरल पर पहुंच गया। ईरानी हमले के बाद कतर ने LNG प्रोडक्शन प्लांट बंद कर दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक हमले में प्लांट पर नुकसानात का जायजा लिया जा रहा है। इस प्रोडक्शन जोन से कतर दुनिया भर में LNG एक्सपोर्ट करता है। पाकिस्तान भी कतर से तकरीबन 5 LNG जहाज मंगवाता है। आबनाए हुर्मस बंद होने से पाकिस्तान में गैस की बड़ी कमी पैदा हो सकती है। इराक के खलीजी मुल्कों में अमरीकी अहदाफ पर हमले। बहरीन में अमरीकी बहरी हेडक्वार्टर्स, फजाई कंट्रोल सेंटर, तैयारों का ईंधन और आला अमरीकी कमांडर्स की इमारत को निशाना बनाया गया। हमलों के बाद बहरी अड्डे से धुआं उठते देखा गया। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में अमरीकी सिफारतखाने पर ड्रोन हमला। सऊदी वजारत दिफा के मुताबिक अमरीकी सिफारतखाने से 2 ड्रोन टकराए, इमारत को आग लग गई। 8 ड्रोन को फजा में ही तबाह कर दिया गया। पास्तराने इनकलाब ने फिर अमरीकी बहरी बेड़े अब्राहम लिंकन पर 4 क्रूज मिसाइल दाग दिए। दावा किया दोहा में अमरीकी अल-उदैर एयरबेस को निशाना बनाया गया। फजीरा में ऑयल इंडस्ट्री जोन में ईरानी ड्रोन का मलबा गिरने से आग लग गई। दुबई में ऑस्ट्रेलवी एयरबेस पर ड्रोन हमले। अमेजॉन ने UAE में 2 डेटा सेंटर्स पर ईरानी हमले की तस्दीक कर दी। अमेजॉन का कहना है डेटा सेंटर्स ड्रोन हमले का निशाना बने। ओमान में भी अल-कदम एयरपोर्ट पर हमला किया गया। इसराइल का तेहरान पर बड़ा हमला। ईरानी हुकूमत के आला तरीन हुकाम को निशाना बनाने का दावा। इसराइली फौज का कहना है 153 शहरों में 500 से जायद अहदाफ पर 1000 से जायद हमले किए गए। पासदारान इनकलाब के बुनियादी ढांचे और कमांड मराकज को निशाना बनाया गया। इसराइली फौज का ईरान के सरकारी रेडियो और ईरानी ब्रॉडकास्टिंग हेडक्वार्टर्स तबाह करने का दावा। 13 फौजियों समेत मजीद 96 अफराद शहीद हो गए। ईरान पर अमरीकी और इसराइल के हमलों में शहीद अफराद की तादाद 787 हो गई। अमरीका ने ईरान पर टोमाहाक मिसाइल बरसाए। मुत्तहदा अरब अमारात का कशीदगी में कमी का मुतालबा। बातचीत से मसला हल करने पर जोर। तर्जुमान वजारत दिफा ने आला हुकाम के साथ प्रेस ब्रीफिंग में बताया ईरान की जानिब से मुत्तहदा अरब अमारात पर 186 मिसाइल दागे गए। डिफेंस सिस्टम ने 172 मिसाइल नाकारा बनाए। 13 समंदर में गिरे। 812 ईरानी ड्रोन्स में से 755 तबाह किए। हमलों में 3 अफराद जाँ बहक, 68 अफराद जख्मी हुए। मुल्क की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। प्रेस ब्रीफिंग में इमाराती हुकाम की जानिब से मिसाइलों का तबाह मलबा भी दिखाया गया। सऊदी अरेबिया से फौरी सेंसिटाइज किया अपने भाइयों को जो लीडरशिप में है ईरान में कि प्लीज कीप दैट इन माइंड। उन्होंने कुछ अश्योरेंसेस मांगी, मुझे कहा कि इनको कहे कि इनका सॉइल फ्री यूज नहीं होना चाहिए। मैंने वो अश्योरेंसेस लेके दी। यू कैन सी कि मैं वर्चुअली वहां ऑपरेशन रूम लगा के बैठा हुआ। ग्रेटफुल कि मेरी बात को उन्होंने समझा और उसके मुताबिक उन्होंने जो कुछ अश्योरेंस मांगी वो हमने लेके दी। हमने ईरान से कहा पाकिस्तान का सऊदी अरब से दिफाई मुआहिदा है, उन पर हमले न करें। ईरान ने जमानत मांगी कि सऊदी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। हमारी दरखास्त पर सऊदी अरब ने ईरान को जमानत दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मीडिया ब्रीफिंग। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए कहा पाकिस्तान दिलो जान से ईरान के साथ है। मुल्क के अंदर इस मामले को गलत रंग देना ठीक नहीं। फरीकैन को मुज़ाकरात की मेज पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। हम जंग पूरे खित्ते में फैलाना नहीं चाहते, लेकिन अमरीकी अड्डों की मौजूदगी ने इसे इलाकाई जंग बना दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची कहते हैं अमरीका हम पर हमलों के लिए इसी खित्ते की सरजमीन इस्तेमाल कर रहा है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है ईरान मुज़ाकरात नहीं करेगा। वो लोग रुस्वा होंगे जिन्होंने मुज़ाकरात की आड़ में हमला किया। ईरान शैतान से लड़ रहा है। अरब दोस्तों से कहते हैं एहतियात करें। सेहोनी रिजीम जंग का दायरा वसी करने और दीगर ममालिक तक फैलाने से नहीं हिचकिचाएगा। यूरोप को भी ईरान के खिलाफ जंग में शामिल होने से इज्तनाब करने का मशवरा दिया।
ایرانی کمانڈر ان چیف کے مشیر ابراہیم جباری نے خبردار کیا، آبنائے ہرمز سے جو بھی جہاز گزارا اسے آگ لگا دیں گے۔ آبنائے ہرمز بند ہے، یہاں نہ آئیں ورنہ سخت رد عمل کا سامنا کریں گے۔ امریکہ کے پاس ہتھیاروں کا بڑا ذخیرہ ہے، ہمیشہ جنگ لڑ سکتا ہے۔ صدر ٹرمپ نے ایکس پر لکھا، ہمارے اعلیٰ درجے کے ہتھیار دور دراز ملکوں میں محفوظ ہیں، ہم جیتنے کے لیے تیار ہیں۔ ایران کے خلاف جنگ میں مدد نہ کرنے پر امریکی صدر برہم، کہا برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے مدد نہیں کی، سوچا نہیں تھا برطانیہ کی جانب سے ایسے رویے کا سامنا ہوگا، بہت دکھ ہوا، پہلے جیسا تعلق نہیں رہا۔ گزشتہ روز کیئر سٹارمر نے کہا تھا وہ ایران میں رجیم کی تبدیلی چاہتے ہیں لیکن فضائی حملوں کے ذریعے حکومت کی تبدیلی پر یقین نہیں رکھتے۔ چین نے اسرائیل ایران جنگ فوری روکنے کا مطالبہ کر دیا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے ایران کے خلاف فوجی آپریشن فوری طور پر بند کیا جائے، طاقت کا اندھا دھند استعمال قبول نہیں کیا جا سکتا۔ روسی سیکیورٹی کونسل کے نائب چیئرمین دمتری میدویدیف کا کہنا ہے امریکی صدر نے ایران پر حملہ کر کے سنگین غلطی کی، ایران میں رجیم چینج کی کوشش جاری رکھی گئی تو تیسری عالمی جنگ یقینی ہے، کوئی بھی بات نقطۂ آغاز بن سکتی ہے۔ ٹرمپ کے فیصلے سے تمام امریکیوں کو خطرے میں ڈال دیا۔ کراچی میں امریکی کانسلیٹ کے باہر فائرنگ کا زخمی ایک اور نوجوان دم توڑ گیا، جاں بحق افراد کی تعداد 11 ہو گئی۔ امریکی کونسل خانے کے باہر احتجاج، ہنگامہ آرائی اور جلاؤ گھراؤ کے 3 مقدمات درج، قتل، اقدام قتل، دہشت گردی، ہنگامہ آرائی اور جلاؤ گھراؤ کی دفعات شامل۔ مقدمے میں کہا گیا ہے مذہبی جماعت نے امریکی کونسل خانے کے باہر احتجاج کیا، کچھ افراد کونسل خانے میں گھس گئے، توڑ پھوڑ کی اور آگ لگانے کی کوشش کی۔ شرپسند افراد نے ٹریفک پولیس چوکی کو آگ لگائی، بختر بند کو بھی جلا ڈالا۔ ٹرمپ، نیتن یاہو اور مودی کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے، کراچی کا شہری عدالت پہنچ گیا۔ عدالت کا نوٹس 5 مارچ کو جواب طلب۔ عدالت نے پروسیکیوشن، ایس ایس پی، کمپلین سیل کیماڑی اور ایس ایچ او ڈاگز کو نوٹس جاری کیا۔ درخواست گزار نے موقف اپنایا۔ اسرائیل نے بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان میں افراتفری پیدا کی۔ مودی نے افغان طالبان سربراہ کے ساتھ مل کر پاکستان پر حملہ کیا۔ سونا اور چاندی کی قیمتوں میں بڑی کمی، پاکستان میں فی تولہ سونا 13,900 روپے کم ہو کر 5,49,962 روپے کا ہو گیا۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں فی اون سونا $139 سستا ہوا۔ پاکستان میں فی تولہ چاندی 1146 روپے کمی کے ساتھ 8,904 روپے کی ہو گئی۔ معاملے میں نہ کوئی ہماری طرف سے کنڈیشن ہے اور نہ ہی دوسری طرف سے ہم کوئی کنڈیشن جو ہے وہ اس کو اکاموڈیٹ کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ اس کی وجہ ایک نیشنل ایشو ہے۔ حکومت اور اپوزیشن میں دوسرا اہم رابطہ، مشیر وزیر اعظم کی اپوزیشن لیڈر محمود اچکزئی سے ان کے چیمبر میں ملاقات۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا قومی سلامتی سے متعلق صورتحال پر ان کیمرہ اجلاس کی دعوت دینے آئے ہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا وزیر اعظم نے آپس میں مشاورت کا فیصلہ کیا ہے، کل 11:30 بجے ان کیمرہ اجلاس ہوگا۔ قومی اسمبلی میں ایجنڈے کی کارروائی معطل کر کے خطے کی صورتحال پر بحث کی جا رہی ہے۔ توشہ خانہ فوجداری کیس اور بانی پی ٹی آئی کی شفا اسپتال میں علاج کی متفرق درخواستوں پر سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کو اسپتال منتقل کر کے درخواست پر ریاست کو نوٹس جاری کر دیا۔ سماعت 10 مارچ تک ملتوی کر دی۔ توشہ خانہ فوجداری کیس بھی 10 مارچ کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت۔ بانی پی ٹی آئی کی 6 اور بشرا بی بی کی ایک مقدمے میں ضمانت قبل از گرفتاری کا تحریری فیصلہ جاری۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد افضل مجوکا نے لکھا توشہ خانہ جعلی رسیدوں کے کیس میں بانی اور بشرا بی بی کی ضمانت منظوری کی جاتی ہے۔ پروسیکیوشن دونوں کے خلاف کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکا۔ پروسیکیوشن کی جانب سے کہا گیا ہے رسید سوشل میڈیا پر دیکھی، آج تک رسید کا
फॉरेंसिक ही नहीं करवाया गया। प्रोसिक्यूशन बानी पीटीआई की अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ तकरीर या सबूत पेश नहीं कर सका। एहतजाज के मुकदमात में बानी पीटीआई की जय वक़ुआ पर मौजूदगी साबित नहीं होती। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं IMF का वफ्द इस्तांबुल पहुंच गया है, अब वर्चुअल मुज़ाकरात होंगे। IMF वफ्द पाकिस्तान से 8 से 10 दिन वर्चुअल मुज़ाकरात करेगा, जिसके बाद 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स की किस्त फराहम करने का फैसला होगा। टीम अब इस्तांबुल में है, तो वो जो हमारा सारा स्केड्यूल था वो सारी डिस्कशन जो है वर्चुअली हो रही है एंड इज गोइंग इन लाइन विद द स्केड्यूल। कितने दिन जारी रहेगी सर? अभी 8-10 दिन। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं IMF का वफ्द इस्तांबुल पहुंच गया है, अब वर्चुअल मुज़ाकरात होंगे। IMF वफ्द पाकिस्तान से 8 से 10 दिन में वर्चुअल मुज़ाकरात करेगा, जिसके बाद 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की किस्त फराहम करने का फैसला होगा। बैनुल-अक़वामी मंडी में खाम तेल की कीमतों में आज भी इजाफा। रॉयटर्स के मुताबिक लंदन ब्रेंट खाम तेल की कीमत में 1.4% इजाफा हुआ, जिसके बाद फी बैरल कीमत $78.83 हो गई। वेस्ट टेक्सास खाम तेल 1% इजाफे से $71.79 फी बैरल पर पहुंच गया। ईरानी हमले के बाद कतर ने LNG प्रोडक्शन प्लांट बंद कर दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक हमले में प्लांट पर नुकसानात का जायजा लिया जा रहा है। इस प्रोडक्शन जोन से कतर दुनिया भर में LNG एक्सपोर्ट करता है। पाकिस्तान भी कतर से तकरीबन 5 LNG जहाज मंगवाता है। आबनाए हुरमस बंद होने से पाकिस्तान में गैस की बड़ी कमी पैदा हो सकती है। ईरान के खलीजी मुल्कों में अमरीकी अहदाफ पर हमले। बहरीन में अमरीकी बहरी हेडक्वार्टर्स, फजाई कंट्रोल सेंटर, तैयारों का ईंधन और आला अमरीकी कमांडर्स की इमारत को निशाना बनाया गया। हमलों के बाद बहरी अड्डे से धुआं उठते देखा गया। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में अमरीकी सिफारत खाने पर ड्रोन हमला। सऊदी वजारत दिफा के मुताबिक अमरीकी सिफारत खाने से 2 ड्रोन टकराए, इमारत को आग लग गई। 8 ड्रोन को फजा में ही तबाह कर दिया गया। पासदाराने इनकलाब ने फिर अमरीकी बहरी बेड़े अब्राहम लिंकन पर 4 क्रूज मिसाइल दाग दिए। दावा किया दोहा में अमरीकी अल-उदैर एयरबेस को निशाना बनाया गया। फजीरा में ऑयल इंडस्ट्री जोन में ईरानी ड्रोन का मलबा गिरने से आग लग गई। दुबई में ऑस्ट्रेलवी एयरबेस पर ड्रोन हमले। अमेजॉन ने UAE में 2 डेटा सेंटर्स पर ईरानी हमले की तस्दीक कर दी। अमेजॉन का कहना है डेटा सेंटर्स ड्रोन हमले का निशाना बने। ओमान में भी अल-कदम एयरपोर्ट पर हमला किया गया। इसराइल का तेहरान पर बड़ा हमला। ईरानी हुकूमत के आला तरीन हुकाम को निशाना बनाने का दावा। इसराइली फौज का कहना है 153 शहरों में 500 से ज्यादा अहदाफ